बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। नादरीन, एक कमेंट से मैं इस वीलॉग का आगाज़ करता हूँ। मोहम्मद फ़हीम साहब ने कहा, और बात बिल्कुल ठीक है, ये ऐसे ही है। यानी पिम्स अस्पताल में जो मशीन ख़राब है, उसने बताया कि इमरान खान ठीक है। बस यही सारे सिस्टम की कहानी है। जिन लोगों से पाकिस्तान में निज़ाम चल नहीं रहा, जिन्होंने मईशत तबाह कर दी है, वो ये बताते हैं कि इमरान खान ने ख़राबी की थी। जिन लोगों ने दहशतगर्दी को लाकर पाकिस्तान का अमन व अमान तबाह कर दिया है, दहशतगर्दों को बसा कर, वो ये बताते हैं कि जनाब इमरान खान की वजह से बड़ी बदअमनी हो गई है। जिन लोगों ने मुल्क के साथ गद्दारी की, जिन लोगों ने मुल्क के साथ धोखा किया, फ्रॉड किया, पूरा का पूरा इलेक्शन चोरी करके खा लिया, जिन्होंने अपने हलफ की खिलाफ वर्जी की, वो ये बताते हैं कि कौन गद्दार है और कौन मुहिब्बे वतन है। जिस तरह पिम्स की ख़राब मशीन बताती है कि इमरान खान ठीक है, बस ऐसे ही इन्होंने किया पाकिस्तान के साथ। यही है असल कहानी एक लाइन में। तो नादरीन, अब बुनेर में बड़ी तादाद में अवाम निकल आई। यानी जहाँ पे सुहेल अफरीदी जा रहे हैं, बड़ा ज़बरदस्त लोग रिस्पॉन्ड कर रहे हैं। लोग गुस्से में हैं, लोग रद्दमल दे रहे हैं। मैं आपको एक चीज़ सुनवाता हूँ, ये चीज़ आप ज़रा सुने। सुहेल अफरीदी ना वहाँ पे 50-50, 60-60 अरब के प्रोजेक्ट्स के ऐलानात कर रहा है, और सुहेल अफरीदी के ऐलानात के ऊपर लोगों की तवज्जो कितनी है, ये ज़रा वज़ीर आला के ऐलानात सुने और उसके ऊपर लोगों का रद्दमल देखें कि लोग चाहते क्या हैं। यानी 50 अरब का प्रोजेक्ट दे रहा हूँ, 10 अरब का प्रोजेक्ट दे रहा हूँ, 20 अरब का प्रोजेक्ट दे रहा हूँ, फ़र्क ही नहीं पड़ता। यानी यार, नवाज शरीफ साहब जाके कहते थे, कुर्बान आप पे 400 अरब कुर्बान, मेरे फलाने शहरियों के ऊपर 200 अरब कुर्बान। नवाज शरीफ के प्रोजेक्ट्स के मुताबिक पाकिस्तान के कम से कम 40 शहरों में इंटरनेशनल एयरपोर्ट्स होने चाहिए थे, क्योंकि जहाँ पे भी नवाज शरीफ जाता था वहाँ मोटरवे और एयरपोर्ट्स लेकर जाता था। तो मोटरवे तो लाहौर इस्लामाबाद वाली बनाई है, या एक इसने नवाज शरीफ ने बनाई है हज़ारा वाली। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौर में मुराद सईद ने जितनी मोटरवे बनाई, वो नवाज शरीफ की 2 या 3 टर्मों से ज़्यादा मोटरवे बनी हुई थी, और उसके अखराजात भी कम थे, उसकी क्वालिटी भी बेहतर थी। ये फैक्ट्स मैं किसी दिन आपके सामने शेयर करूंगा। ये बिला वजह कहते हैं जनाब मोटरवे नवाज शरीफ ने दी है। वो पहली मोटरवे थी जो बेनज़ीर भुट्टो ने उसको काफ़ी चौड़ी मोटरवे बनाने का ऐलान किया था। नवाज शरीफ ने आके उसकी चौड़ाई कम करके उसका इफ्तिताह कर दिया फटाफट, और अपने खाते डाल ली। तो अब ये कहते हैं जी मोटरवेज हमने बनाई है। ज़्यादातर मोटरवेज नवाज शरीफ के दौर के बाद बनी है, और जो मुश्किल मोटरवेज हैं वो नवाज शरीफ के दौर के बाद बनी है। बाकी लोगों ने भी बनाई है, सारा कुछ अपने खाते में नहीं डालना चाहिए। अब नाजरीन, ये ज़रा देखें, सुहेल अफरीदी ने जब लोगों को इतने बड़े बड़े प्रोजेक्ट बताए तो लोगों का रद्दमल क्या था, और जब उन्होंने कहा कि इमरान खान को लाना है तो लोगों का रद्दमल क्या था, ये ज़रा सुने आप। देख लो, सुन लो, तकरीबन 50 अरब रुपए के प्रोजेक्ट का ऐलान कर रहा हूं, लेकिन कोई खुश नहीं हो रहा। इमरान खान चाहिए इनको, मेरे पाकिस्तानियों। तो ये लोग इमरान खान की आवाज़ सुनने आते हैं जलसे में। वहाँ स्पीकर पे इमरान खान की पुरानी आवाज़ सुनाई जाती है, उसकी तकरीर सुनाई जाती है। लोग वो सुनना चाहते हैं, लोग इमरान खान को देखना चाहते हैं, लोग इमरान खान को वापस लेना चाहते हैं, उसे हासिल करना चाहते हैं। और यही लोगों की अब ख्वाहिश है। आप जो मर्जी लोगों को, आप सोने के प्लेट के अंदर भी लोगों को खाना देंगे ना, तो लोग आपसे कहेंगे जी इमरान खान किधर है। जिन्होंने पूछना है, जिनको शऊर मिल गया, वो आपको यही कहेंगे। हसीना वाजिद ने इकॉनमी ज़बरदस्त कर दी थी अपने मुल्क की, लेकिन लोगों ने कैसे जूते मार के भगाया। इकॉनमी तो वहाँ पे बहुत अच्छी थी। तो पाकिस्तान के अंदर आप इकॉनमी को अगर बेहतर कर भी लें, अव्वल तो आपसे होनी नहीं है, आप नालायक हैं, नकम्मे हैं, आप नहीं कर पाएंगे। ना ये कोई पॉलिटिकल गवर्नमेंट है, ना इनकी कोई आवाम में जड़ें हैं। लेकिन अगर आप इकॉनमी बेहतर भी कर लें तो क्या आप इमरान खान से जान छुड़ा लेंगे? सवाल ही पैदा नहीं होता। आप ये कर ही नहीं पाएंगे। और इकॉनमी ना चलने की वजह से, मैंने आपको कुछ अर्सा पहले कहा था कि 3 फैक्टर्स हैं, इनमें से जब भी 2 इकट्ठे हो गए, पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट हाथ जोड़ लेगी अवाम के सामने, और फिर पाकिस्तानियों को इलेक्शन भी मिल जाएगा, इमरान खान की रिहाई भी हो जाएगी। 3 में से 2 फैक्टर, एक ये माशी दबाव इतना ज्यादा है कि वो खत्म ही नहीं हो रहा। वो फैक्टर अपनी जगह पे मौजूद है। अब बाकी 2 फैक्टर रह गए थे, उन दोनों में से कोई एक भी एक्टिवेट हो जाए तगड़े तरीके से तो इमरान खान साहब बाहर आ जाएंगे। एक फैक्टर था अवामी दबाव, दूसरा था बैरूनी दबाव। अब ना तो बैरूनी दबाव आ रहा है, ना ही अवामी दबाव आ रहा है। इन दोनों में से एक दबाव भी आ गया तो माशी दबाव इस कदर ज्यादा है कि ये हुकूमत मुकम्मल तौर पे कोलैप्स कर जाएगी, जैसे सिस्टम पहले ही कोलैप्स कर चुका है। तो नाजरीन, बुनेर में और हंगू में बहुत बड़ी तादाद में लोग निकले हैं। जैसे कि अलीमा खानम को लोग रिस्पॉन्ड कर रहे थे, उससे ज़्यादा अब सुहेल अफरीदी को लोग रिस्पॉन्ड कर रहे हैं, क्योंकि गुज़िश्ता
दो चार दिन में जो कुछ हुआ उसके बाद लोगों का गुस्सा बहुत बढ़ गया है। इसका एक और मतलब आप लीजिए कि कोई गांव है, देहात है, दूर दराज का इलाका है, कबायली एरिया है, कोई भी जगह है, खबर फौरन पहुंचती है। डिजिटल मीडिया का ये कमाल है और सोशल मीडिया का ये कमाल है कि फौरी तौर पे खबर पाकिस्तान के हर कोने में पहुंचती है। आप खबर को रोक नहीं सकते। वजीर आला जब वहां पहुंचा तो उसको माजी की तरह जाके बताना नहीं पड़ा कि ये हो गया वो हो गया इस्लामाबाद में, कुछ नहीं। लोग पहले से ही सारा कुछ जानते हैं और लोग तहरीक बनाने के लिए मुकम्मल तौर पे तैयार हैं। इमरान खान साहब ने बड़े सख्त अहकामात भी जारी किए हुए हैं और वो अहकामात मिल गए हैं सुहेल आफरीदी को भी, जुनैद अकबर को भी, कि इन दोनों की बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। देखिए, माजी में तो जुनैद अकबर साहब का ये था कि मुझे अली अमीन गंडापुर काम नहीं करने देता या अली अमीन गंडापुर रुकावट है। अब तो वो रुकावट भी नहीं है, तो उन्हें बहुत बड़े पैमाने पे अब काम करना पड़ेगा। जुनैद अकबर साहब को भी और जो सुहेल आफरीदी है उनकी तो बहुत बड़ी ड्यूटी है। अब बहुत सारे और जो एमएनएज इमरान खान साहब के बेनिफिशरीज हैं वो आजकल दिखाई नहीं दे रहे। वो नजर आने चाहिए कि वो स्ट्रीट मूवमेंट कर रहे हैं, लोगों में जा रहे हैं। जो पुराने एमएनएज हैं, एमपीएज हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बड़े बड़े बेनिफिशरीज हैं, पंजाब के अंदर भी मूवमेंट नजर नहीं आ रही। आपको याद होगा जब ये 2024 का इलेक्शन हो रहा था तो पंजाब में भी उम्मीदवार निकल आए थे, खैबर पख्तूनख्वा में भी निकल आए थे, चोरी चोरी कंपेन्स कर रहे थे, वीडियोस भिजवा रहे थे सोशल मीडिया को, हमारी वीडियोस चलाएं, सोशल मीडिया से प्रोजेक्शन मांग रहे थे कि हमारी एक्टिविटीज़ को दिखाया जाए, बताएं लोगों को, हमें ज़्यादा से ज़्यादा प्रमोट करें। लेकिन वो सारे लोग कहाँ गए? देखिए ना, अपना इलेक्शन लड़ने के लिए उन्होंने दिन रात एक कर दिया था, पूरा जोर लगा दिया था। 2024 में हर तरह का उन्होंने खतरा लिया था, उस वक्त वस्तायत बहुत ज़्यादा थी, लेकिन आज वो लोग दिखाई नहीं देते। कौन कंपेन चल रहा है पूरे पंजाब के अंदर? दिखाएं ना, कहाँ पे कोई बड़े पैमाने पे कंपेन हो रही है, लोग घुसे हुए हैं शहरों के अंदर, गाँव के अंदर, देहातों के अंदर, गलियों मोहल्लों के अंदर, चंद एक लोगों को छोड़ के कोई काम ही नहीं कर रहा। खैबर पख्तूनख्वा में सुहेल आफरीदी आपको नजर आ जाता है, उसके अलावा कौन काम कर रहा है? कहाँ पे गली मोहल्लों के अंदर कंपेन हो रही है? कौन कौन सा उम्मीदवार अपने अपने हल्के में निकला और लोगों को स्ट्रीट मूवमेंट के लिए आगाही दे रहा है? कोई भी नहीं निकला, कुछ दिखाई नहीं दे रहा। ये आटे में नमक के बराबर है और ये कुछ भी नहीं है। जो लोग काम कर रहे हैं उनको भी डिस्करेज किया जा रहा है। तो होना तो ये चाहिए कि सारे अपने अपने हलकों में निकल जाएं, एमपीएस अपने हलकों में पहुंचे, एमएनएज अपने हलकों में पहुंचे, टिकट होल्डर्स जिन्हें फॉर्म 47 के मुकाबले में हरा दिया गया उनको भी चाहिए कि वो भी सारे अपने हलकों में पहुंचे, अपने लोगों को अंगेज करें, लोगों को तैयार करें कि हमने निकलना है, हमने एहतजाज करना है, किसानों की तहरीक चल रही है उसको सपोर्ट करें, बाकी चीज़ों को। तो फिर ये आप लाखों लोग जो मिलियंस के अंदर आप लेकर जा सकेंगे। अदरवाइज फिर आप इतने बड़े पैमाने पे लोगों को कैसे ले जाएंगे? एक और मसला भी है, पीटीआई की फंडिंग का मसला। पीटीआई को ये सब करने के लिए बहुत बड़े पैमाने पर फंडिंग चाहिए। पीटीआई की सबसे बड़ी फंडिंग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अपने वोटर और सपोर्टर ही देते हैं, कोई और बाहर से तो इनको इधर उधर से फंडिंग आती नहीं है, या ओवरसीज पाकिस्तानी इनको फंडिंग देते हैं। अब उसके लिए जो मेरे पास इंफॉर्मेशन है, अभी तक कोई खातिर ख्वाह काम शुरू नहीं किया गया। यानी स्ट्रीट मूवमेंट के नाम पे ये एक्टिविटीज़ तो हो रही हैं, लेकिन जो इनको खर्चा चाहिए होगा, जो इनको पैसा चाहिए होगा, अगर आपने बहुत बड़े पैमाने पे आप मिलियंस लोगों को अगर लेकर जाना चाहते हैं इस्लामाबाद, तो आपका रोज़ाना का खर्चा जो है वो लगभग 10 करोड़ 20 करोड़ तक का आपका खर्चा, या हो सकता है इससे ऊपर नीचे आपका खर्चा हो। तो इतना खर्चा करने के लिए पैसा किधर है? वो पैसा भी तो आपको अरेंज करना पड़ेगा, आपको मैनेज करना पड़ेगा कि इतने सारे लोगों का खाना है, चलना फिरना है, उनके वॉशरूम्स हैं, बाकी चीज़ें हैं, ये सब आप कैसे अरेंज करेंगे? इसके लिए आपको बड़े पैमाने पे फंडिंग करनी पड़ेगी। लेकिन अभी तक मुझे, क्योंकि मैं इंटरनली भी चेक करता रहता हूँ मुख्तलिफ सोर्सेज से, तो अभी तक यहाँ पे कोई इस किस्म की एक्टिविटी दिखाई नहीं दी। अलीमा खानम के हवाले से एक कंट्रोवर्सी पैदा हो गई है कि उन्हें जनाब खान ने मना कर दिया कि आपने कोई किसी किस्म की स्ट्रीट मूवमेंट नहीं चलानी। देखें, इमरान खान मना करे या ना करे, वो इमरान खान की बहन है और उनका ये हक है कि वो एक पॉलिटिकल ओपिनियन अपनी रखें, और हर शख्स का ये हक है कि वो आवाज़ उठाए जमहूरियत के लिए, इंसानियत के लिए। और अलीमा खानम को निकलने से तो कोई मना नहीं कर सकता कि वो इमरान खान के लिए निकले, कोई मना नहीं कर सकता। वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के प्लेटफॉर्म से जाती भी नहीं है, कभी हमने उनके हाथ में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का झंडा भी नहीं देखा। वो बतौर बहन निकलती है, वो बतौर पॉलिटिकल लीडर नहीं निकलती। लेकिन इमरान खान साहब सख्त खिलाफ भी हैं मौरूसियत के, ये भी हम सब अच्छी तरह जानते हैं। मेरे ख्याल में अलीमा खानम के मामले में क्या है, मैं आपको नेक्स्ट वीलॉग में बता पाऊंगा डायरेक्टली बात करके कि इन लोगों के साथ हुआ क्या। ये मुझे अभी पता चला है कि अलीमा खानम अभी ये पिछले 1-2 इश्यूज़ के अंदर ये नहीं शामिल हो पाई प्रेस कॉन्फ्रेंस में, बाकी चीज़ों में, और वो इसलिए कि वो कराची गई हुई थी और किसी ज़रूरी वजह से वो कराची गई हुई थी, उनकी कोई फैमिली का कोई इशू था, तो वो कराची गई हुई थी और उनके बारे में मुझे ये इन्फॉर्मेशन के बारे में मिली
نیکسٹ وی لاگ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ کیا ہوگا. یہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ایک چیز ہے, علیمہ خانم کی یہ اوپینین تھی, لیکن بات تو وہی ہوتی ہے نا جو اکثریت کی ہوتی ہے. جو بات طے ہو جاتی ہے فیملی میں اور پارٹی میں, وہی اصل بات ہوتی ہے جو باہر آتی ہے. پھر وہ علیمہ خانم بھی اپنے منہ سے وہی بات کرتی ہیں. لیکن ذاتی حیثیت میں ان کی یہ اوپینین تھی کہ سپریم کورٹ کو ہم یہ کیوں لکھ کر دیں کہ جناب ہم اپنے بھائی کے بارے میں کوئی بات نہیں کریں گے. یہ ان کی ذاتی حیثیت میں اوپینین تھی. لیکن پھر پارٹی نے اور سب نے مل کر فیصلہ کیا کہ نہیں, اس وقت جو بھی ہم سے مانگی جا رہی ہے انڈرٹیکنگ ہم دے دیتے ہیں, کیونکہ عمران خان صاحب کی زندگی اس وقت بہت امپارٹنٹ ہے اور اس معاملے کو ویسے دیکھتے ہیں. منگل کو وہ ویسے بھی اڈیالہ جیل کے باہر آ جائیں گی. پرسوں آپ دیکھ لیں, ایک دن بیچ میں رہ گیا, انتظار کریں. منگل کو وہ اڈیالہ جیل کے باہر آئیں گی تو آپ کو وہاں پہ پتہ چل جائے گا کہ علیمہ خانم کیا کہتی ہیں, کس طرح سے بات کرتی ہیں اور کیا بات کرتی ہیں. یہ آپ کے سامنے آ جائے گا, وقت بتا دے گا. لیکن اصل میں ہوا یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کا کارکن بڑا مایوس ہوا پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ سے. تو انہیں لگا کہ علیمہ خانم ہمیں اس مصیبت سے نکالے گی. انہیں لگا کہ علیمہ خانم آ گئی ہیں تو لوگوں کو بھی یہ لگا کہ علیمہ خانم کے ساتھ چل پڑتے ہیں. یہ بہن ہے, یہ دھوکہ نہیں دے گی, یہ عمران خان کو رہائی کروانے میں ہمارا پورا ساتھ دے گی. یہ لوگوں کو محسوس ہوا اور اس کے بعد لوگوں نے جو ہے وہ اپنا ایک ذہن بنا لیا علیمہ خانم کے ساتھ. اب اگر یہ خبر آتی بھی ہے یا کوئی یہ بات بھی کرتا ہے تو لوگ اپنی سیاسی قیادت کے اوپر بھروسہ نہیں کر رہے. دیکھیں, اصل ذمہ داری جو ہے نا وہ تو ہے پارٹی قیادت کی, جو بینیفیشری ہیں عمران خان کے نام پہ جنہوں نے ووٹ لیے, جو اقتدار میں آ کر بیٹھے, جو قومی اسمبلی, سینٹ میں اور صوبائی اسمبلیوں میں گئے, ان کی ذمہ داری ہے اور انہیں یہ کام کرنا چاہیے. اور پبلک کو وہ انگیج کریں اور لوگوں کو یقین دلائیں کہ وہ اب عمران خان کے ساتھ پوری طرح سے کھڑے ہیں اور کسی صورت وہ عمران خان کے مقدمے سے پیچھے نہیں ہٹیں گے. عمران خان صاحب کا ایشو کیا ہے؟ دیکھیں, عمران خان اپنا علاج بھی کروانا چاہتے ہیں. یہ ذرا غور سے سنیے گا ایکچولی پرابلم کیا ہے, یہ کنفیوژن اتنا بڑا کیوں پھیل جاتا ہے بار بار. وہ ذرا آگے کہتے ہیں کہ عمران خان سیڑھیاں چڑھا ہے تو ایک نوجوان کی طرف سیڑھیاں چڑھ گیا بڑا مضبوطی کے ساتھ. تو یہ سب مانتے ہیں وہ مضبوط آدمی ہے. عمران خان ایک بہادر آدمی ہے, ایک مضبوط آدمی ہے. اس نے ساری زندگی اپنے جسم کو مشکلات کے لیے ٹرینڈ کیا ہے. جب وہ کیپٹن تھا تو وہ تب بھی نوجوانوں سے زیادہ, جو نئے پلیئرز آتے تھے ان سے زیادہ ایکسرسائز کرتا تھا. اور آج بھی جب وہ نتھیا گلی کی پہاڑیوں پہ چڑھتا ہے, ایک دفعہ مجھے موقع ملا عمران خان کے ساتھ چڑھنے کا, وہاں پہ نتھیا گلی کے پہاڑوں پہ یہ لوگ ہائکنگ کر رہے تھے اور ہم ایک کوریج کرنے کے لیے گئے تھے. رمضان تھا, روزہ رکھا ہوا تھا عمران خان نے, اور یہ سب کو لے کے چڑھ گئے, جی ابھی انٹرویو کرتے ہیں. ہم بھی پیچھے چلے گئے تو میں نے اوپر جا کے دیکھا کہ 2-4 بندے ہی پہنچے ہیں. سیکیورٹی گارڈوں کی بھی حالت بری ہو گئی تھی اور خان صاحب نے اپنے پیروں کے ساتھ ویٹ باندھے ہوئے تھے. بعد میں جب نیچے آئے تو پتا چلا کہ جناب یہ آدمی تو پیروں کے ساتھ ویٹ باندھ کے پہاڑ چڑھ گیا اور باقی لوگوں سے ویسے نہیں چڑھا جا رہا. تو عمران خان نے اپنے آپ کو بہت عجیب طریقے سے ٹرینڈ کیا ہے. تو وہ کہتے ہیں نا کہ زبردست ایتھلیٹ اگر ہمارے کوئی ریجن کے اندر ہیں چند, ان میں سے ایک عمران خان ہے. بہت شاندار ایتھلیٹ ہے جس نے پوری زندگی فٹنس کے ساتھ گزاری ہے. تو آپ کیا سمجھتے تھے کہ عمران خان جو ہے وہ بیٹھ بیٹھ کے سیڑھیاں چڑھے گا؟ بھائی وہ بھاگ بھاگ کے چڑھے گا سیڑھیاں. معاملہ یہ نہیں ہے. فزیکلی عمران خان کو آپ توڑنے کی تو بہت کوشش کر رہے ہیں, اس کو نقصان ہوا بھی ہے, وہ ڈیمیج بھی ہوا, اس کو گولیاں بھی لگی اس سے پہلے. لیکن پرابلم یہ ہے کہ عمران خان کو قید تنہائی میں جب آپ رکھتے ہیں اور دیر تک قید تنہائی میں رکھتے ہیں تو اس سے بہت سیریس ایشوز پیدا ہو جاتے ہیں. اس سے قید تنہائی میں جو آدمی ہوتا ہے, میں آپ کو بار بار یہ کہتا ہوں کہ آپ ایکسپلین, میں آپ کے سامنے کیا کروں, آپ کو سمجھ ہی نہیں آئے گی. مجھے اس پہ پورا ایک وی لاگ کرنا پڑے گا کہ قید تنہائی انسان پہ کس طرح سے افیکٹ ڈالتی ہے. آپ کو میں سمجھا ہی نہیں پاؤں گا. اس کے لیے مجھے کم سے کم 15-20 منٹ بات کرنی پڑے گی, پوائنٹس لکھنے پڑیں گے کہ یہ چیزیں آپ کے ساتھ قید تنہائی میں ہوتی ہیں. پھر ان کو جس طرح کی میڈیسنز دی جا رہی ہیں, اس بات کا بھی شک ہے کہ ان کو سلو پوائزن کیا جا رہا ہے. وہ خود کہتے ہیں کہ انہیں مار دیا جائے گا محمد مرسی کی طرح. تو عمران خان اپنا علاج کروانا چاہتے ہیں, اپنے ٹیسٹ کروانا چاہتے ہیں, لیکن وہ کوئی بھیک نہیں لینا چاہتے اور وہ یہ تاثر بھی نہیں دینا چاہتے کہ وہ اعصابی طور پہ اور جسمانی طور پہ خود کو کمزور بھی نہیں دکھانا چاہتے. ان کی رہائی کے لیے کوئی میڈیکل گراؤنڈ, یاد رکھیے گا, نہیں ہوگی. وہ تسلیم نہیں کریں گے عمران خان صاحب میڈیکل گراؤنڈ کے اوپر رہائی. یہ بہت مشکل ہے. وقت کا کوئی پتہ نہیں ہوتا, میں کوئی بہت بڑا دعویٰ نہیں کر رہا, لیکن یہ بہت مشکل ہے کہ آپ عمران خان صاحب سے یہ تسلیم کروا لیں کہ وہ طبی بنیادوں کے اوپر اپنی رہائی کروا لیں یا کوئی ضمانت لے لیں. وہ صرف عدالتی انصاف کی صورت میں باہر آئیں گے یا سخت ترین عوامی احتجاج کی صورت میں کوئی رستہ نکلا تو عمران خان صاحب باہر آئیں گے. دیکھیں, بات چیت عمران خان کرنا چاہتے ہیں اور بات چیت کے ذریعے سے رستہ نکالنا عمران خان صاحب کی پہلے دن سے خواہش ہے کہ بات چیت کی جائے, مگر اس کے لیے وہ اپنی ذاتی ڈیل نہیں لیں گے عمران خان صاحب, اور نہ ہی ایسا کوئی تاثر بننے دیں گے. یہ بات آپ سب کو اپنے ذہن میں رکھنی چاہیے. فضل الرحمان صاحب نے ایک مرتبہ پھر ذرا تھوڑا سا آڑے ہاتھوں لیا حکومت کو, اور جس ایشو پہ کوئی بھی بات نہیں کر رہا, وہ ایک ٹیبو ہے,
اس پہ جو بات کرے گا اس کے لیے پرابلم کریٹ ہو جائے گا، کیونکہ عاصم منیر صاحب کو فائدہ ملا ہے. تو عاصم منیر تو پاکستان میں اس وقت ایک خدائی دعوی ہوا ہوا ہے، عجیب و غریب صورتحال ہے. لیکن فضل الرحمان صاحب نے پھر حوصلہ کیا اور انہوں نے اس کے بارے میں بات کی. یہ بات پاکستان تحریک انصاف کو بھی کرنی چاہیے تھی، انہوں نے نہیں کی. فضل الرحمان نے کہا کہ آپ آرمی چیف آف ڈیفنس فورسز اور فیلڈ مارشل بھی ہوں گے، اس سے ہمارا کوئی سروکار نہیں ہے، لیکن جو اختیارات پارلیمنٹ کے ہونے چاہیے وہ ایک شخص کو دے دیے گئے ہیں. اور کہا گیا کہ اگر اس میں مزید قانون سازی کی ضرورت ہوگی تو فیصلہ وفاقی حکومت کرے گی. یعنی اس میں پارلیمان کو بھی نکال دیا گیا، کیونکہ حکومت کو بوٹ کے نیچے دبانا ان کے لیے زیادہ آسان ہے. یعنی یہ قانون سازی کر دی گئی، اس میں یہ کہہ دیا گیا اس میں اگر مزید ضرورت پڑی تو وفاقی حکومت کر لے گی. وفاقی حکومت کا مطلب ہے کابینہ. پارلیمان کو بالکل باہر کر دیا. بہت سارے اختیارات جو پارلیمان کے پاس تھے یا حکومت کے پاس ہوتے تھے، وہ سارے اختیارات فیلڈ مارشل عاصم منیر کو بطور سی ڈی ایف دے دیے گئے. پھر انہوں نے کہا اگر سیاسی کارکن فوج کی حدود میں مداخلت نہیں کر سکتا تو فوج کو بھی سیاست میں مداخلت کا حق نہیں ہے. ابھی حال ہی میں قانون سازی کی گئی، لیکن اس پر کسی نے بحث نہیں کی. قانون سازی کی جو شکل سامنے آ رہی ہے وہ آئین سے متصادم نظر آتی ہے. یہ بھی فضل الرحمان صاحب نے کہا. انہوں نے کہا ادارے کے اندر انتظامی تبدیلیوں سے ہمارا کوئی سروکار نہیں ہے، تاہم پارلیمنٹ کے اختیارات مقتدرہ کے ایک فرد کو دے دیے گئے ہیں. کمانڈ اور کنٹرول کا اختیار وفاقی حکومت کے پاس تھا. ہم اصولی اختلاف کر رہے ہیں، کسی کو گالی تو نہیں دے رہے. فضل الرحمان صاحب نے پشاور میں جو کنونشن سے بات کی نا، بات بہت ٹھیک ہے کہ فیلڈ مارشل عاصم منیر کو اس نوعیت کے اختیارات دے دیے گئے ہیں کہ دنیا میں کسی آرمی چیف کے پاس نہیں ہے. اور کم سے کم ایک آدمی تو بولا اس کے خلاف، باقیوں کو بھی بولنا چاہیے. اب تک اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا، اپنے چینل کا بھی. اللہ حافظ.